अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू अनदर वीडियो। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो है एक लफ्ज़ के बारे में जो कि है हार्ड वर्क। मैं अक्सर अपनी वीडियोस में ये लफ्ज़ इस्तेमाल करती हूँ और अभी रिसेंटली मैंने ये डिस्कवर किया है कि इस लफ्ज़ को लेकर हर एक के जहन में एक डिफरेंट मतलब है, जो कि बाद मेरे लिए काफ़ी हैरत अंगेज रही। और मैंने इसके बारे में बहुत सोचा कि हार्ड वर्क एक कहने को एक छोटा सा लफ्ज़ है, लेकिन कुछ लोगों की नज़र में ये एक पॉजिटिव लफ्ज़ है, जबकि कुछ लोगों की नज़र में ये एक बिल्कुल नेगेटिव लफ्ज़ है। और अगर हम इसके बारे में मज़ीद सोचें तो हार्ड वर्क बेसिकली है क्या? हार्ड वर्क यानी वो काम जो आसानी से नहीं हो सकता। अब जैसा कि मैं कनाडा में हूँ और यहाँ पर मेहनत करती हूँ, काम करती हूँ, और मैं इस चीज़ को लेकर बहुत पॉजिटिव हूँ और बहुत खुश हूँ कि उस मेहनत के बदले में हम लोगों को यहाँ पर एक अच्छी ज़िंदगी मिल रही है। मेरे ख्याल में हार्ड वर्क एक बहुत अच्छी चीज़ है, एक बहुत हेल्दी चीज़ है, जो हमारी ज़िंदगियों को एक बहुत बेहतर ज़िंदगी बना देती है। जब हम पाकिस्तान से या अपने किसी भी मुल्क से कनाडा आ रहे होते हैं या बाहर के किसी भी मुल्क में जा रहे होते हैं, तो अक्सर लोगों के ज़हन में यही एक ख्वाहिश होती है कि हम वहाँ जाकर मेहनत करेंगे और उस मेहनत के बदले में हमें एक अच्छी ज़िंदगी मिलेगी। जो कि मेहनत हम यहाँ कर रहे हैं अपने मुल्क में और हमें उसके बदले में एक अच्छी ज़िंदगी नहीं मिल रही। तो यही वो हार्ड वर्क है जिसकी ख्वाहिश को लेकर हम घर से निकलते हैं और एक नए मुल्क में आते हैं। तो फिर हार्ड वर्क को बुरा समझना एक गलत बात है क्योंकि हमें पहले से पता होता है कि यही वो हार्ड वर्क है जो करने के लिए हम वहाँ जा रहे हैं। तो जब वो हार्ड वर्क करना होता है, बाज़ दफ़ा वाकई में स्ट्रेस होता है, लेकिन वो ऐसा स्ट्रेस नहीं है जिसको मैं नेगेटिव बोलूँगी, वो एक पॉजिटिव तरह का स्ट्रेस होता है। वो ऐसा स्ट्रेस होता है जो हमारी ज़िंदगी को इम्प्रूव कर रहा होता है, हमें बहुत कुछ सीखने का मौका दे रहा होता है। मिसाल के तौर पर जब मैंने जॉब स्टार्ट की थी तो मुझे बहुत सारी चीज़ों का नहीं पता था, ना से सॉफ्टवेयर्स को कैसे यूज़ करते हैं, कंप्यूटर को किस तरह, मतलब कंप्यूटर यूज़ करना आता था, बट यहाँ हर जॉब की अलग तरह की रिक्वायरमेंट होती है। वो हर कोई जो है वो अलग तरह का पोर्टल और सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करता है, उसको नए सिरे से सीखना पड़ता है। हम आए तो जॉब करने के लिए होते हैं, बट हमें एक ही वक्त में बहुत सारे और काम सीखने पड़ रहे होते हैं, बहुत सारी स्किल्स को लर्न करना पड़ रहा होता है जो कि हमें उस वक्त स्ट्रेसफुल लगती हैं। लेकिन जब हम एक बार सीख जाते हैं तो आप ये सोचें कि हमारी अपनी कितनी ज़्यादा लर्निंग हो जाती है, हमारी अपनी पर्सनैलिटी में कितना पॉजिटिव इम्प्रूवमेंट आ जाता है कि हमने सारी ज़िंदगी के लिए अब एक अच्छी और नई स्किल सीख ली है। तो वो हमारे लिए इवेंचुअली फ़ायदे की बात है। तो हार्ड वर्क जो है ये कोई बुरी चीज़ मेरी नज़र में बिल्कुल भी नहीं है। मैं समझती हूँ हार्ड वर्क एक बहुत पॉजिटिव चीज़ है जो हमारी ज़िंदगी को एक निचले लेवल से लेकर ऊपर के लेवल तक ले आती है और हमें एक बेहतर इंसान बना देती है। अगर हमने वाकई अपनी ज़िंदगी में कुछ हासिल करना है तो उसके लिए ये हार्ड वर्क बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये पहला कदम होता है सक्सेस के लिए। अब जैसा कि हमारा एक कंफर्ट जोन बना हुआ होता है, हमें पता है कि ये हमारा घर है, ये हमारी रूटीन है, ये हमारे टाइमिंग्स हैं, इसी में हमने उठना है, खाना खाना है, यही खाना खाना है, और एक ही फिक्स तरह का माहौल हमारे इर्द गिर्द बना हुआ है जो हमें बहुत अच्छा लगता है, और हम उससे बाहर निकलते हैं तो हमें डिस्टर्बेंस फील होती है। तो वो जो डिस्टर्बेंस होती है, अगर वो किसी अच्छे मकसद के लिए हम फील करें और उस डिस्टर्बेंस के बदले में हमें कुछ अच्छा मिल रहा हो, एक बेहतर जिंदगी मिल रही हो, तो क्या वो डिस्टर्बेंस बेहतर है या वो कंफर्ट जोन बेहतर है जिससे हम बाहर नहीं निकलना चाह रहे? और इस डिस्टर्बेंस को फेस करने के बाद मैंने ये रियलाइज किया है कि हमारी जो इंसानों की तख्लीक हुई है वो इस तरह हुई है कि हम बहुत ज़्यादा अडेप्ट कर लेते हैं, बहुत जल्दी एडजस्ट कर लेते हैं। एक तरह के माहौल में मुश्किलात को फेस करने के बाद हम बहुत जल्दी उसका पार्ट बन जाते हैं, और जब एक बार वो डर निकल जाता है और हम एक नई स्किल सीख के ज़िंदगी में आगे बढ़ रहे होते हैं तो हमें उस ज़िंदगी का बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, जो पहले अपने कंफर्ट जोन में रहकर आ रहा था उससे भी बहुत बेहतर। तो क्यों ना हम हार्ड वर्क करके अपनी ज़िंदगी को एक बेहतर ज़िंदगी बना लें, बजाय इसके कि हम यही सोचते रहें कि हार्ड वर्क से भागना है, हार्ड वर्क से बचना है। तो जो भी लोग पाकिस्तान से या कहीं से भी बाहर के मुल्क जा रहे हैं, आप प्लीज़ ये सोचकर बिल्कुल भी मत आएँ कि आप वहाँ ऐश करने के लिए आ रहे हैं। ये जो एक इमेज बना हुआ है, एक जहन में बात आई हुई है कि बाहर जो भी जाता है वो ऐश करता है, मज़े करता है, ये बात एक तरह से सही भी है और एक तरह से गलत भी है, क्योंकि ऐश करने के लिए हम पहले बहुत सारी अपने कंफर्ट जोन से निकलकर मेहनत करते हैं, हार्ड वर्क करते हैं, और उसके बाद जो हमें मिलता है वो एक तरह से उसका रिवॉर्ड होता है और हमारी लाइफस्टाइल इंप्रूव हो जाता है। अगर आप उस हार्ड वर्क के लिए रेडी हैं तो ज़रूर आइए। और मैं हर एक को कहूँगी कि जब यहाँ पे रहने वाले लोग इतनी हार्ड वर्किंग लाइफ गुजार रहे हैं, इतनी मेहनत करते हैं,
وہ ان کے لیے کوئی سرونٹس ان کی ہیلپ کرنے والے نہیں ہوتے، وہ اپنے ہر کام خود کرتے ہیں۔ کچھ خواتین میں نے دیکھی ہیں جو ان کے 4 5 بچے ہوتے ہیں اور وہ ان کو اٹھا کر اسٹرالرز میں اور ساتھ ان کو کسی بھی طرح لے کر بسوں میں ٹریول بھی کر رہی ہوتی ہیں، گروسریز بھی لے رہی ہوتی ہیں، جاب بھی کر رہی ہوتی ہیں۔ جب یہ لوگ اس طرح کی ہارڈ ورک والی لائف گزار سکتے ہیں تو ہم بھی گزار سکتے ہیں۔ ہم بھی جب یہاں آتے ہیں تو ہم بالکل ان کی طرح ویسی ہی زندگی میں ایک دم ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں۔ تو بجائے اس کے کہ ہارڈ ورک سے ڈریں اور اپنے ہی کمفرٹ زون میں بیٹھے رہیں، آپ نکلنے کے لیے ہمت پیدا کریں اپنے اندر، تاکہ آپ کا لائف سٹائل اپ گریڈ ہو سکے۔ آپ دنیا کے کسی بڑے ملک میں جائیں اور دنیا کو ایک بڑے پرسپیکٹیو سے دیکھیں، تاکہ آپ کے پاس زیادہ اپرچونیٹیز ہوں گرو کرنے کے لیے۔ کیوں ایک ہی جگہ بیٹھ کر اپنی اسکلز کو، اپنے ٹیلنٹس کو آپ نے زنگ آلود کرنا ہے؟ اس کو نکھارنے کے لیے محنت کیوں نہیں کرتے؟ آگے بڑھیں، محنت سے ڈرنا چھوڑ دیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم تاریخ اٹھا کر دیکھیں تو تاریخ میں جتنے بھی لوگ کامیاب ہوئے ہیں زندگی میں، ان سب نے محنت ہی تو کی ہے، اور محنت بھی کریں اور صحیح جگہ پر جا کر محنت کریں جہاں آپ کی محنت کی کوئی ویلیو ہو۔ ایسی جگہ پر محنت کرنا جہاں آپ کو لگ رہا ہے کہ اس محنت کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اس کا ریٹرن نہیں مل رہا، تو آپ اس جگہ کو چھوڑ دیں۔ یہ پوری دنیا اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے بنائی ہے، ہم سب انسانوں کے لیے برابر ہے یہ دنیا۔ کہیں بھی نہیں لکھا کہ ایک ٹکڑا جو زمین کا ہے وہ ایک طرح کے لوگوں کے لیے ہے، دوسرا ٹکڑا دوسرے طرح کے لوگوں کے لیے ہے۔ یہ ہم سب انسان برابر ہیں، اور ہم سب پوری دنیا کو ایکسپلور کرنے کے لیے دنیا میں آئے ہیں، اور دنیا میں امن پیدا کرنے کے لیے، دنیا کو ایک اچھی جگہ بنانے کے لیے آئے ہیں۔ تو ہم کیوں نہ ایکسپلور کریں، کیوں نہ پھریں؟ جہاں ہمارا ٹیلنٹ سب سے زیادہ پہچانا جاتا ہے ہم وہاں جائیں اور وہاں جا کر اپنی زندگی گزاریں، اور اپنے ٹیلنٹ کو استعمال کر کے دنیا کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں۔ ہم باہر آ کے یہ چیز بہت اچھی طرح سے فیل کی ہے، اچھی طرح سے اس کو محسوس کیا ہے، اس لیے میں چاہتی ہوں کہ میں آپ سب لوگوں کو اس کے لیے انکریج کروں۔ بہت سارے لوگ ہیں جو باہر آنے کے بارے میں سوچتے بھی نہیں ہیں، اور وہ صرف اس لیے کہ ان کے دل میں ایک ڈر ہے کہ پتہ نہیں کیا ہوگا۔ تو میں ان سب کو بتاؤں گی کہ پلیز اس ڈر کو نکالیں اور باہر نکلیں۔ ایک اور بات یہ بھی ہے کہ جب ہم ہارڈ ورک کرتے ہیں تو ہمارے اندر عاجزی اور انکساری پیدا ہوتی ہے، یعنی کہ ہم ڈاؤن ٹو ارتھ ہو جاتے ہیں، ہمارے اندر سے تکبر ختم ہوتا ہے۔ جب ہم زیادہ گھر کے کام بھی کرتے ہیں، باہر کے کام بھی کرتے ہیں، ہمارا جسم ایکٹیو رہتا ہے، ہم اپنے ہاتھوں سے اپنا گاربیج پھینک رہے ہیں، ہم اپنے ہاتھوں سے اپنے گھر کی صفائی کر رہے ہیں، اپنے ہاتھوں سے کلیننگ کر رہے ہیں، کوکنگ کر رہے ہیں، ڈش واشنگ کر رہے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں اپنے ہاتھوں سے خود، اور ہمارے بچے بھی ہمیں یہی سب کرتا ہوا دیکھتے ہیں۔ تو ہمارے اندر کا تکبر ختم ہو جاتا ہے، ہمیں کوئی بھی انسان اپنے سے کمتر نہیں لگتا، بلکہ ہم اپنی زندگیوں کو ان لوگوں کی زندگیوں سے ریلیٹ کر پا رہے ہوتے ہیں جو ہمارے ملک میں ہماری ہیلپ کیا کرتے تھے گھر کے کاموں میں، اور وہ ہمیں اب اپنا آپ ایسا ان کے برابر کا لگتا ہے۔ اور یہی حقیقت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو برابر بنایا ہے، سب لوگ ایک جیسے ہوتے ہیں۔ تو ہارڈ ورک ایک بہت اچھی چیز ہے، اور بہت سارے کامیاب لوگ وہی ہوتے ہیں جو اپنے ہاتھوں سے اپنے کام کرتے ہیں۔ تو پلیز جو لوگ باہر کے ملکوں میں جاتے ہیں، آپ اس چیز کو بالکل برا مت سمجھا کریں کہ یہاں پہ ہمیں زیادہ کام کرنے پڑتے ہیں۔ زیادہ کام اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہوتی ہے جو کہ ہمیں ملی ہے، کہ ہمیں اس زیادہ کام کا مطلب ہے کہ ہماری زندگی پرفیکٹ ہے، ہمارے پاس سب کچھ ہے، ہمارے پاس گھر ہے، ہمارے پاس کچن ہے، ہمارے پاس کھانا ہے، اسی لیے تو ہم زیادہ کام کر رہے ہیں۔ ہم ان لوگوں سے بہتر ہیں جن کے پاس کوئی گھر نہیں ہے، جو ہوم لیس ہیں، یا جن کے پاس کھانا نہیں ہے۔ تو ہم یہ ہارڈ ورک کر کے اپنی زندگی کو اگر اچھا بنا رہے ہیں تو اس میں ہمیں خوش ہونا چاہیے۔ اگر ہم بار بار یہ بولتے ہیں کہ مجھے ہارڈ ورک کرنا پڑتا ہے، میری لائف بہت ہارڈ ہے، اور اس طرح کے جملے جتنے زیادہ ہم بولتے ہیں اتنا زیادہ ہمارے مائنڈ پر اس کا نیگیٹو اثر ہوتا ہے۔ اور اس کی کوئی، یہ میں ایسی بات نہیں کر رہی، اس کی سائنٹیفک ریزنز ہیں۔ یہ جس طرح سے ہمارا سب کانشیس مائنڈ ہوتا ہے نا، یہ ہر لفظ کو ایز اٹ از اپنے اندر بٹھا لیتا ہے، اور وہ اس نیگیٹیوٹی کو اتنا زیادہ، جتنا ہم بولیں گے نیگیٹو باتیں، اتنا زیادہ ہمارا مائنڈ نیگیٹو ہوتا ہے، اور اتنی زیادہ ہمیں ہر چیز بری لگتی ہے، اور ہر چیز سے ہمارے اندر شکایت پیدا ہونے لگتی ہے۔ تو اچھے لفظوں کو استعمال کیا کریں۔ ہارڈ ورک ایک بہت اچھا لفظ ہے، ایک بہت پازیٹیو چیز ہے۔ زندگی میں آگے بڑھنا ہے تو ہارڈ ورک کریں۔ ہارڈ ورک کو کسی پازیٹیو فیلنگ کے ساتھ ریلیٹ کر کے آگے بڑھیں، زندگی میں سکسیس کے ساتھ ریلیٹ کر کے آگے بڑھیں، تو پھر آپ کو یہ لفظ بہت اچھا لگے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ اسی ہارڈ ورک کی وجہ سے آپ کی زندگی بہت امپروو ہوگی۔ اپنی زندگی میں کمفرٹ زون سے نکلنے کی ہمت پیدا کریں اور اپنی زندگی کو امپروو کریں، بجائے اس کے کہ آپ ہارڈ ورک کو برا سمجھنے لگ جائیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویلاگ میں۔ اللہ حافظ۔